अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, आज मेरे सर पर टोपी नहीं है, इमामा शरीफ भी नहीं है। इसकी वजह क्या है तो आपको बता दूं कि आज का मैं जो वीडियो बना रहा हूं वो बालों के ताल्लुक से है। दरअसल आज की नौजवान नस्ल में ख़ास करके 20 से 30 साल की उम्र के दरमियान के जो लड़के हैं उनमें बाल झड़ने की और गंजेपन होने की बहुत ज़्यादा शिकायत आम हो रही है। तो मैंने सोचा कि इसके ताल्लुक से एक वीडियो बनाता चलूँ। दरअसल तवारसी तौर पे यानी कि इनहेरेंटली मेरे दादा और अब्बू में गंजेपन की शिकायत थी। अब दादा का तो इंतकाल हो गया है तो उनमें भी गंजेपन की शिकायत थी और अब्बू चूंकि हयात है तो उनमें भी गंजेपन की शिकायत है। एलानिया तौर पे हमारे अब्बू का पूरा गंजा है। तो यही शिकायत मेरे सर में भी हो रही थी। तो मैंने इसके ताल्लुक से जो बातें फॉलो की और उनके ऊपर मैंने अमल किया तो मेरे बाल अब झड़ना बंद हो गए हैं और गंजेपन का शिकार होने से भी अभी मैं महफूज हो गया हूं। तो आज के इस वीडियो में मैं कुछ टिप्स आपको शेयर करने जा रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि आप गौर से सुनेंगे और इन पर अमल करेंगे, क्योंकि मैं सुनी सुनाई बात आप तक नहीं पहुंचा रहा हूं बल्कि अपने तजुर्बे की बिना पर आपको ये बातें बता रहा हूं। तो चलिए आज के वीडियो को हम शुरू कर रहे हैं। गौर से सुनिएगा जो भी मैं आपको बातें बताऊं। तो देखिए, 20 से 30 साल के बीच में के जो नौजवान लड़कों में ये शिकायत पाई जा रही है तो सबसे पहले तो वो इस बात से गाफिल होते हैं, यानी कि आगाही नहीं होते हैं कि उनके बाल झड़ रहे हैं। अब जब मालूम ही नहीं होगा तो वो उसके ऊपर कुछ फिक्र भी नहीं करते हैं और इलाज करने का भी नहीं सोचते हैं। तो सबसे पहले तो हमें अपना खुद का जायज़ा लेना है कि गोया के मेरे बाल झड़ रहे हैं या नहीं, गोया के मेरे सर में गंजापन हो रहा है या नहीं। एक मरतबा आप वाकिफ़ हो गए कि आप में बाल झड़ने की शिकायत हो रही है या आप में गंजेपन की शिकायत हो रही है, तभी आप इसकी तरफ ध्यान दे सकते हैं। दूसरी बात यह कि अब बहुत से डॉक्टर्स दस्तयाब हैं, उनके पास कुछ नौजवान चले जाते हैं तो वो कुछ टैबलेट्स या फिर कुछ सिरप्स या फिर कुछ शैम्पूज़ या फिर हेयर ऑयल वगैरह तजवीज़ कर देते हैं और नौजवान बच्चे उनका इस्तेमाल भी करना शुरू कर देते हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि एलोपैथिक के अंदर इसका आपको इलाज जल्दी मिलने वाला है नहीं, ठीक है। अब मैंने भी इसके ताल्लुक से बहुत से लोगों से सुना कि आप ये डॉक्टर को बताइए, आप वो डॉक्टर को बताइए, लेकिन मैंने बिल्कुल ये जहन बना लिया था कि डॉक्टर के पास जाकर उनके पास ना मैं पैसे देने वाला हूं और ना ही मैं वहां पर इलाज करवाने वाला हूं, क्योंकि उसका इलाज नहीं होता है। क्योंकि मैंने बहुत से लोगों से भी पूछा तो उन्होंने कहा कि यार हमने तो इलाज करने के बाद ज़्यादा बाल झड़ने का मसला देखा और तेज़ी के साथ गंजापन होते हुए भी वो नजर आए, तो इसलिए मैंने डॉक्टर के पास जाकर ये इलाज करना मुनासिब नहीं समझा। तो फिर मैंने क्या किया, तो आज के इंटरनेट की दुनिया में गूगल के ऊपर हर टॉपिक के ऊपर आपको बहुत सा मवाद मिल जाता है, बहुत सी मालूमात मिल जाती है। तो मैंने क्या किया कि गूगल के ऊपर बहुत से आर्टिकल्स पढ़े, अमेरिकन डॉक्टर्स के भी आर्टिकल्स पढ़े, उसके बाद यूके के डॉक्टर्स के भी आर्टिकल्स पढ़े, फिर उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के, कनाडा के और आखिर में इंडिया के। तो इंडियन डॉक्टर्स का और सब डॉक्टर्स का ये कहना है कि जो हमारे सर के बाल होते हैं वो एक दफ़ा झड़ गए और वहाँ की स्किन जब चिकनी हो जाती है, जैसा कि हमारी पेशानी की स्किन कैसी होती है, ये चिकनी होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पर बाल कभी उगते हैं क्या? नहीं उगते हैं। तो इसी तरीके से जो हमारे सर की स्किन है, स्कल्प है, उस पर अगर चिकनापन आ जाए तो वहाँ से बाल उगते नहीं हैं। तो जिन हजरात की स्किन चिकनी हो गई है तो उन्होंने तो उम्मीद और तवक्को नहीं रखनी चाहिए कि उनके बाल फिर से उगेंगे या निकलेंगे, ठीक है। दूसरी बात यह कि वो नौजवान कि जिनके बाल झड़ रहे हैं और थोड़ा थोड़ा गंजापन नज़र आ रहा है तो वो इलाज कर सकते हैं, क्योंकि उनके सर में अभी पोर्स बाकी होते हैं। सर के अंदर के जो सुराख होते हैं जिनमें से बाल निकलते हैं वो अभी बाकी होते हैं, लेकिन उनमें से बाल नहीं निकलते हैं। तो वो अगर इलाज करेंगे तो वहाँ से फिर से नए बाल आ जाएंगे, ये उम्मीद और तवक्को आप कर सकते हैं। अब उसके लिए आपको क्या करना है, तो देखें नाजरीन, इस्लामी एतबार से हिजामा जो है वो इलाज बहुत ही मुनासिब, मौसर और कारामद है, क्योंकि इसका तजुर्बा मैंने खुद लेकर देखा। दरअसल जब मुझ में बाल झड़ने की और गंजेपन के होने की शिकायत हो रही थी तो उस वक्त मैंने रिसर्च करके इस नतीजे पर पहुंचा कि हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इलाज तजवीज़ किया है उसमें बेशक बरकत है। तो गंजेपन का या बाल झड़ने का इलाज भी हम हिजामा के ज़रिए कर सकते हैं। तो मैंने क्या किया, 5 से 6 दफ़ा मुसलसल यके बाद दीगरे हिजामा किए
ٹھیک ہے، 5 سے 6 مرتبہ کیے۔ اب وہ جو ہجامہ ہے تو وہ میں نے سمجھ لیجیے آپ 4 کپس میں لگایا کرتا تھا اپنے سر پر، پہلے 3 لگاتا تھا، پھر اس کے بعد 4 لگانا شروع کر دیا میں نے۔ تو 15 دن کا 20 دن کا گیپ دے کر آپ مسلسل 5 سے 6 بار اگر ہجامہ کریں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کے جو پورس ہیں اور ان میں سے اگر بال نہیں آ رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالی وہ بال آنا شروع ہو جائیں گے، یہ گارنٹیڈ ہے۔ کیونکہ میرے یہاں کے جو 2 حصے ہیں وہاں بہت زیادہ بال کم ہو گئے تھے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ جو حصہ ہے یہاں پر بھی بہت بال کم ہو گئے تھے، تو میں نے وہ علاج کیا تو الحمدللہ تعالی بال پھر سے وہاں پر اگ آئے ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی میرے بالوں کی حالت بہت اچھی ہے۔ دوسری بات یہ کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ ساتھ ہی ساتھ ایک ڈائٹ بھی فالو کرنی ہے۔ دراصل کیسا ہے کہ بہت سے لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ اوپر سے ہمارے بال یہ جھڑ رہے ہیں، صرف نہیں بلکہ اندرونی طور پر بھی اگر آپ کوئی ایسی چیزیں لیتے ہیں، یعنی کہ غذا کے طور پر کھاتے ہیں کہ جن کا مضر اثر آپ کے بالوں پر ہوتا ہے تو اس سے بھی آپ کے بال بہت تیزی سے جھڑتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ گنجا پن بھی بہت تیزی سے نظر آنے لگتا ہے۔ تو آپ کو ایک ڈائٹ فالو کرنی ہے۔ اب وہ ڈائٹ کیا ہے تو میں نے تو لسٹ بنائی ہوئی نہیں ہے، انشاءاللہ تعالی ویڈیو کے آخر میں میں آپ کو وہ ڈائٹ پوری ایک لسٹ کے طور پر بنا کر دے دوں گا، آپ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو مینٹین کریں۔ امید کرتا ہوں کہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا، کیونکہ مجھ کو فائدہ ہوا ہے اور میں تجربے کی بنا پر یہ بات آپ کو کہہ رہا ہوں۔ اب تیسرے نمبر پر دیکھیے کہ بہت سے نوجوان کیا کر رہے ہیں، رات میں بہت دیر تک جاگ رہے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ 12 بجے 1 بجے 2 بجے سوتے ہیں اور پھر صبح 7 8 9 بجے اٹھتے ہیں۔ تو اسلامی اعتبار سے تو یہ اتنا غلط ہے، اور بہت سے نوجوان کبیرہ گناہ کے بھی مرتکب ہو رہے ہیں۔ کیسے؟ کیونکہ وہ رات میں 2 بجے سوئیں گے تو فجر کی نماز وہ قضا کر دیتے ہیں، اور فجر کی نماز چھوڑنا یہ کبیرہ گناہ ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے، جلد سے جلد سونے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ اگر ہمیں مکمل طور پر نیند نہیں ملے گی تو اس سے بھی ہمارے باتوں پر برا اثر ہوتا ہے، اور ہمارا دماغ ہمارے بالوں کو محفوظ نہیں رکھ پاتا ہے اور جھڑنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے گنجا پن بھی تیزی کے ساتھ، جو لوگ رات میں مکمل طور پر نیند نہیں کرتے ہیں ان میں بھی یہ مسئلہ پایا جاتا ہے۔ تو تیسرے نمبر پہ آپ کو اچھے سے نیند کرنی ہے۔ اور آخری بات یہاں پر بتاتا چلوں آپ کو کہ آپ کو اپنے بالوں کی دیکھ بھال کرنی ہے، کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، روزانہ نہاتے ہیں۔ اب روزانہ نہاتے ہیں تو اس میں کیا کرتے ہیں، سر پر شیمپو یا صابن کا بھی استعمال کرتے رہتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ شیمپو کے اندر اور صابن کے اندر بہت زیادہ کیمیکلز ہوتے ہیں۔ اب مسلسل روزانہ آپ نہائیں گے اور شیمپو یا صابن کا استعمال کریں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے بالوں کے اوپر اتنا برا اثر ہوگا کہ وہ کمزور ہو جائیں گے اور تیزی کے ساتھ جھڑنے کا عمل شروع ہو جائے گا۔ تو اس لیے آپ کو روزانہ نہانا نہیں ہے۔ اگر آپ روزانہ نہا بھی رہے ہیں تو پھر سر پر آپ صابن یا شیمپو نہ لگائیں، بلکہ ایک دن آڑ، یعنی کہ آج اگر آپ نے نہا لیے تو پھر کل کا دن چھوڑ کر پرسوں کے دن آپ نہا سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھ بھال ہو گئی آپ کے بالوں کی۔ اسی طریقے سے جب آپ تیل لگاتے ہیں اپنے بالوں میں تو بہت سے لڑکے کیا کرتے ہیں کہ اپنے سر میں جب تیل لگاتے ہیں تو اتنے زور سے وہ اپنے ہتھیلیوں کا اور انگلیوں کا استعمال کرتے ہیں کہ اس سے ہی بہت زیادہ بال جھڑنے لگتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ کو نہیں کرنا ہے، بلکہ ایک دم ہلکے ہاتھوں سے آپ کو تیل لگانا ہے، اور ہلکی سی مالش بھی آپ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، نہانے کی فوراً بعد جب ہمارے بال گیلے ہوتے ہیں اس وقت آپ کو تیل نہیں لگانا ہے، کیونکہ اس وقت ہمارے بال بہت زیادہ کمزور رہتے ہیں۔ تو اگر آپ اس پر تیل لگائیں گے اور زور زور سے اس پر مالش بھی کریں گے تو بہت زیادہ بال جھڑنے کے امکانات ہوتے ہیں۔ تو تھوڑی دیر رک جائیں، بال جب سوکھ جائیں تو اس کے بعد ہی آپ تیل وغیرہ لگائیں۔ پھر اسی طریقے سے اور بہت سی باتیں ہیں، وہ آپ جب اپنے بالوں کی دیکھ بھال کرنے لگیں گے تو خود بخود یہ باتیں آپ کو آ جائیں گی، یعنی کہ آپ خود بخود سیکھتے رہیں گے اور ان پر عمل کرتے رہیں گے۔ تو سب سے پہلے اپنے بالوں کی فکر کریں، فکر اتنی بھی نہ کریں کہ دن رات اسی میں ہی ٹینشن میں رہ رہے ہیں اور پھر جو بال ابھی جھڑ رہے ہیں اس سے بھی زیادہ پھر جھڑنے کا اضافہ ہو گیا ہے۔ تو ایسا نہ کریں، بلکہ فکر مطلب دیکھ بھال کی کریں، نہ کہ ٹینشن لینے والی فکر کریں۔ تو امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو میں نے جو یہ ٹپس دیے ہیں وہ ضرور آپ کو فائدہ پہنچائیں گے، اور اسی طریقے سے ہمارے ویڈیوز کو ملاحظہ کرتے رہیں۔ آپ کی خدمت میں دن بہ دن نئے ویڈیوز لاتا رہوں گا۔